रबीउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया। जश्न ईद मिलादुन्नबी 17 सितंबर बरोज़ मंगल को मनाया जाएगा। मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास वजारत मजहबी उमूर कोहिसार ब्लॉक इस्लामाबाद में मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की सदारत में हुआ। कमेटी के मुताबिक मुल्क के किसी भी हिस्से से चांद नजर आने की शहादतें मौसूल नहीं हुई। यकुम रबीउल अव्वल 6 सितंबर बरोज़ जुम्मे को होगी। वफाकी काबीना में चीनी की बरामद से मुतालिक ECC का अहम फैसला मुस्तरद। काबीना ने बरामद के लिए चीनी की रिटेल कीमत की शर्त ख़त्म करने से इनकार कर दिया। शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने रिटेल कीमत की शर्त ख़त्म करने की सिफारिश की थी, जिस पर ECC ने बरामद के लिए चीनी की रिटेल कीमत की शर्त ख़त्म करने का फैसला दिया था। वफाकी हुकूमत बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह अख्तर मेंगल को मनाने में नाकाम। इस्तीफा मंजूर न करने का फैसला। अख्तर मेंगल ने हुकूमत की तमाम तर यकीन दहानियां मुस्तरद कर दी। कहा, किसी को बलोचिस्तान के मसाइल का एहसास ही नहीं। हुकूमती वक्त इस्तीफा वापस लेने के लिए मुझे कायल करने आया था, लेकिन मैंने उन्हें कायल कर लिया। अपोजिशन ने अख्तर मेंगल को अपने साथ शामिल होने की दावत दे दी। कोशिश किए थे, उन्होंने कायल किया, मैंने उनको कायल कर दिया। 5 सालों में जो 2018 की असम्बली में थी, तो बलूचिस्तान के तमाम इश्यूज और खुसूस सबसे अहम जो है मिसिंग पर्सन, बलूचिस्तान में होने वाली नाइंसाफियाँ, जबर तशद्दुद, मिसिंग पर्सन और मसख़शुदा लाशों का जिक्र हर हुकूमत की इत्यादियों के सामने मैंने हुकूमती वफ़द और अख्तर मेंगल की मुलाकात। मामलात वज़ीर आज़म से डिस्कस करने का फैसला। वज़ीर आज़म बलूचिस्तान के मसले पर जल्द ही पार्लिमानी पार्टियों के सरबराहों का इजलास बुलाएंगे। हुकूमत और अख्तर मेंगल की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। वज़ीर आज़म के साथ पार्लिमानी पार्टियों के सरबराहान की मुलाकात के दौरान बलूचिस्तान का मसला सरे फहरिस्त होगा। अख्तर मेंगल वज़ीर आज़म से मुलाकात करके तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करेंगे। अख्तर मेंगल के इस्तीफे को हल्का ना लें, सब होश के नाखुन लें। अपोजिशन लीडर का इजहार तशवीश। बोले, अख्तर मेंगल को किस बात ने मजबूर किया कि वो इस्तीफा दे रहे हैं। उमर अयूब का लापता अफराद से मुतालिक कमीशन बनाने का मुतालबा। कहा, खैबर पख्तूनख्वा को दीवार से लगाया जा रहा है, वफाक कैसे चलेगा। तहरीक इंसाफ का बलूचिस्तान के मसले पर APC बुलाने का मुतालबा। अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के हंगामी इजलास के बाद रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। असद कैसर बोले, जो बलूचिस्तान में हो रहा है इस पर संजीदगी से बैठक होनी चाहिए। हमारे दुश्मन इस सूरत हाल से फ़ायदा उठा रहे हैं। अख्तर मेंगल का इस्तीफ़ा पार्लिमान के लिए बाइस तशवीश है। लतीफ़ खोसा का कहना था कि मौजूदा हुकूमत आइन में तरमीम नहीं कर सकती। हुकूमत के पास दोनों ऐवानों में तरमीम के लिए दरकार अक्सरियत नहीं। अपनी तरफ से नहीं बुलाएंगे APC, सारी पार्टियों से मशवरा करके इस सिलसिले में कमेटी बनाएगी। वो इंशाल्लाह कल से काम शुरू कर देगी। मुतालिबा क्या है? मुतालिबा ये है कि आइन हो। हम सब आइन पे मुत्तफिक है। पाकिस्तान की तमाम जमातें आइन की बालादस्ती पर यकीन रखती हैं। अगर हमारे मुतालबात नहीं माने गए तो हम मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। आईनी तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराह महमूद अचकज़ई की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, हम सारी पार्टियों से मशवरा करके ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे। इस हवाले से हमारी कमेटी बनाई गई है जो कल से काम शुरू करेगी। हमारे साथ जितनी भी जमातें हैं उन सब का मुतालबा है कि आइन की बालादस्ती हो। सवाल करना चाहता हूँ कि महंगाई कम हो गई है तो बिजली का रेट क्यों नहीं कम हुआ, गैस का रेट क्यों नहीं कम हुआ, पेट्रोल क्यों नहीं सस्ता हुआ। महंगाई हुई है, जो इतनी महंगाई हुई है उसमें से कुछ कमी हुई तो ये कोई काफ़ी नहीं है। आपको एनर्जी के जो टैरिफ्स हैं वो बता रहे हैं कि महंगाई कंट्रोल नहीं हो सकती। आप इन दोनों चीज़ों पे काम कर लेंगे तो डेफिनेटली फिर हम बात कर सकते हैं कि जी महंगाई कम हो गई। अदरवाइज़ बयान देने में तो सर कोई बयान दे, हम उसको एज ए इंडस्ट्रियलिस्ट सपोर्ट नहीं करेंगे। महंगाई की शरह का सिंगल डिजिट में आना खुश आइंद, लेकिन इसके असरात नजर नहीं आ रहे। कराची के सनतकारों के वजीर आजम के महंगाई की शरह सिंगल डिजिट पर आने के ऐलान पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। सनतकारों का कहना था कि हुकूमत पॉलिसी रेट में कमी के साथ ऐसे इक़दामात करे जिसका फ़ायदा आम आदमी को पहुँचे। पाकिस्तान और IMF के कर्ज प्रोग्राम पर वर्चुअल मुज़ाकरात। IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड जल्द $7 अरब कर्ज की मंजूरी देगा। वज़ारत ख़जाना का दावा। वज़ीर ख़जाना कहते हैं कि IMF से बेल आउट पैकेज के लिए बातचीत एडवांस सतह पर है। बैरूनी फाइनेंसिंग के लिए दोस्त ममालिक से मामलात जल्द तय पा जाएंगे।
اور مذمت کے ساتھ ساتھ یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہے کہ یہ جو مٹھی بھر دہشت گرد ہیں وہ سافٹ ٹارگٹ ڈھونڈتے ہیں. ہمیں بار بار اس بات کو دہرانا چاہیے کہ یہ کسی بلوچ نے کسی پشتون کو کسی پنجابی کو نہیں مارا, یہ دہشت گردوں نے پاکستانی شہید. بلوچستان میں دہشت گردوں کو کوئی رعایت نہیں ملے گی. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا 2 ٹوک اعلان. کہتے ہیں مٹھی بھر دہشت گرد سافٹ ٹارگٹ ڈھونڈتے ہیں. یہ بسوں سے اتار کر معصوم لوگوں کی ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں. کسی بلوچ نے پشتون یا پنجابی کو نہیں مارا, دہشت گردوں نے پاکستانی شہید کیے ہیں. حکومت کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ایک بار پھر علماء سے مدد لینے کا فیصلہ. علماء سے مشاورت کی قومی مہم چلائی جائے گی. وزیر داخلہ محسن نقوی سے چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان مولانا محمد عبدالخبیر آزاد کی ملاقات. قیام امن اور دہشت گردی فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال. اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر سماعت. عدالت نے چیئرمین نیب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کو غیر مؤثر قرار دے دیا. بشرا بی بی کی بریت کی درخواست پر فیصلہ کل سنایا جائے گا. جے آئی ٹی اجلاس میں سب سے چائے پی کر چلے جاتے ہیں. پولیس ایمانداری سے کام کرتی تو لاپتہ افراد کا مسئلہ حل ہو چکا ہوتا. سندھ ہائی کورٹ کا لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق رپورٹس پر عدم اطمینان. پولیس حکام پر برہم. جے آئی ٹی اجلاس میں یہ طے نہ ہو سکا کہ شہری کو کس نے غائب کیا. جسٹس نعمت اللہ کے ریمارکس. آئندہ سماعت پر جے آئی ٹی سربراہ کو بلا لیا. وفاقی حکومت کے ماتحت اداروں سے 4 ہفتے میں رپورٹ طلب. کارساز حادثہ کیس. ملزمہ نتاشا کی درخواست ضمانت پر فریقین کو نوٹس جاری. ملزمہ کو ذہنی مریض ظاہر کرنے کی کوشش. وکیل کا کہنا ہے کہ ملزمہ ذہنی مریضہ ہے, 2004 سے زیر علاج ہے. اس دوران درجنوں بار نفسیاتی ڈاکٹر کے زیر علاج رہ چکی ہے. وکلا نے درخواست ضمانت کے ساتھ نجی اسپتال کا میڈیکل سرٹیفکیٹ اور ریکارڈ بھی جمع کروایا. ملزمہ نتاشا کے شوہر دانش اقبال کی عبوری ضمانت منظور. روس نے یوکرین پر حملے تیز کر دیے. 2 شہروں پر حملوں میں 58 افراد ہلاک, 220 زخمی. پولٹاوا میں فوجی تربیتی کیمپ اور اسپتال کو بیلسٹک میزائل سے نشانہ بنایا گیا, جس میں 51 افراد جان سے گئے. لیوو شہر میں ہوٹل پر میزائل حملے میں 7 افراد ہلاک. دارالحکومت سمیت کئی شہروں پر میزائل داغے گئے. روسی حملوں کے بعد یوکرین کے 7 وزیر مستعفی. یوکرینی صدر کے معاون کو بھی برطرف کر دیا گیا. صہیونی فوج کی غزہ میں بربریت جاری. اسرائیلی حملے میں مزید 43 فلسطینی شہید, 67 زخمی. شہداء میں خواتین اور بچے شامل. اسرائیلی فوج نے غزہ میں پناہ گزین کیمپوں کو نشانہ بنایا. غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 40,861 ہو گئی. 94,251 افراد زخمی. مغربی کنارے میں بھی صہیونی جارحیت سے ایک ہفتے میں 33 فلسطینی شہید ہوئے. ایران نے خبردار کیا ہے کہ مقررہ وقت پر اسماعیل ہنیہ کے قتل کا جواب دیں گے. سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی قدس فورس کے ڈپٹی کمانڈر برائے آپریشنز بریگیڈیئر جنرل حسن شیرازی نے ایک انٹرویو میں کہا, اسرائیل کی جانب سے اسماعیل ہنیہ کے قتل پر تہران کا رد عمل مختلف اور حیران کن ہوگا. اور بنگلہ دیش کے ہاتھوں وائٹ واش پر پاکستان آئی سی سی کی ٹیسٹ رینکنگ میں 59 برس کی بدترین پوزیشن. اس سیریز سے قبل پاکستان 6 نمبر پر تھا, لیکن لگاتار 2 میچز ہارنے کی وجہ سے پاکستانی ٹیم 76 ریٹنگ پوائنٹس کے ساتھ ویسٹ انڈیز اور سری لنکا سے بھی نیچے چلی گئی. یہ 1965 کے بعد سے ٹیسٹ رینکنگ میں پاکستان کی سب سے بدترین درجہ بندی ہے.